फसल, खलीफा बिला फसल, अबू बकर। कुर्बान जाऊं कौन? हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। कुर्बान जाऊं मेरे मुस्तफा पे जो सबसे पहले ईमान लाया, अबू बकर मेरे नबी का पहला सहाबी, अबू बकर मेरे नबी का जिसने सबसे पहले कलमा पढ़ा, अबू बकर मेरे नबी का पहला यार, अबू बकर जिसने सबसे पहले काबा में खुतबा दिया, अबू बकर हिजरत की रात मेरे मुस्तफा जिसके दर पे चल के गए, अबू बकर जिसने दरवाजा खोला, अबू बकर जिसने मेरे आका को कंधों पे उठाया, अबू बकर जो आका के साथ साथ चला, अबू बकर हिजरत की रात कभी आगे चलता, कभी दाएं चलता, कभी बाएं चलता, कभी पीछे चलता, जो आका की हिफाजत करता रहा। अबू बकर हिजरत की रात जो गार में सबसे पहले दाखिल हुआ, अबू बकर जिसने गार की सफाई की, अबू बकर कुर्बान जाऊं एक रिवायत के मुताबिक 2 सुराख, एक रिवायत के मुताबिक एक सुराख बंद था, जिसने सुराख पे कदम रखा उनको बंद किया। अबू बकर आका के लिए जिसने गोद बनाई, अबू बकर मेरे आका गार में तशरीफ लाई जिसकी गोद में मेरे आका ने सर रखा, अबू बकर जो आका का चेहरा देखता रहा, अबू बकर आका जिसका चेहरा देखते रहे, अबू बकर और 3 दिन 3 रातें मेरे मुस्तफा की जियारत करता रहा। अबू बकर फिर मैं क्यों ना कहूं वो पहला मददगार, पहला साहब, वो पहला मददगार, पहला सहाबी, नबी ने जिसे हर कदम पर दुआ दी, वो अफजल बशर बाद ज़ंबिया है, वो जाने सदाकत, वो जाने हया है। कुर्बान जो नबियों से कम तर, इमामों से आला, नबियों से कम तर, इमामों से आला, नबियों से कम तर, इमामों से आला, वो आका से हरदम वफा करने वाला, रसूल खुदा पर फिदा होने वाला, वो जाने हया पर फिदा होने वाला, वो सारे का सारा खुदा के लिए था, वो जिंदा फकत मुस्तफा, वो सारे का सारा खुदा के लिए था, वो जिंदा फकत मुस्तफा के लिए था। फरिश्ते उसी की नमाजों पे आशिक, फरिश्ते उसी की अदाओं पे आशिक, उसी की नमाजों दुआओं पे आशिक, फरिश्ते उसी की अदाओं पे आशिक, उसी की नमाजों दुआओं पे आशिक। वो पहला मुजाहिद, वो पहला है गाजी, वो पहला खलीफा, वो पहला नमाजी। तुझे मैं वफा का समंदर कहूंगा, तुझे मैं वफा का समंदर कहूंगा, तुझे आफताब एक मुनव्वर कहूंगा। शफात की बुनियाद बन के खड़ा है तू सारे सहाबा में सबसे बड़ा। वो पहला मददगार, पहला सहाबी। कुर्बान जो मेरे आका पे जो सबसे पहले ईमान लाया, अबू बकर। जब गार में हजरत अबू बकर सिद्दीक को सांप ने डसा, जिसके पांव मुबारक पे मेरे मुस्तफा ने लुआब दहन लगाई, अबू बकर जो गार से पहले निकला, अबू बकर जो उम्मे माबद के घर पहुंचा, अबू बकर जिसने बकरी का दूध दोहा मेरे आका को पिलाया, खुद खुश हुआ, अबू बकर जो मकाम कुबा पे पहुंचा, अबू बकर जब आका और गुलाम में फर्क न रहा, जिसने आका के ऊपर साहिबान ताना, लोगों को बताया ये आका है, मैं गुलाम हूँ। अबू बकर जिसने मस्जिद नबवी की पहली ईद रखी, अबू बकर जिसने मस्जिद कुबा की पहली ईद रखी, अबू बकर जिसने पहला खुतबा दिया, अबू बकर जिसने कुर्बान जाऊं हुजूर के इश्क में पहला दर्स हासिल किया, अबू बकर जिसने इश्क रसूल का पहला मुअल्लिम बना, अबू बकर वो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। कुर्बान जाऊं जिनके बारे में कुरान मजीद में 32 आयात नाज़िल हुई और मेरे मुस्तफा ने जिनकी शान में 300 अहदीस बयान की। ऐसा ईमान नहीं है अबू बकर सिद्दीक का कि कोई उनको खलीफा माने कोई ना माने। कुर्बान जो ऐसा ईमान नहीं है। मेरे मुस्तफा करीम फरमाते हैं कि अबू बकर सिद्दीक का ईमान इतना है, अगर तराजू के 2 पलड़े हों, एक पलड़े में अबू बकर का ईमान रखा जाए, दूसरे पलड़े में सारी उम्मतों का ईमान रखा जाए, अबू बकर का ईमान सारी उम्मतों से ज्यादा, सारी उम्मतों से ज्यादा है। कुर्बान जो ऐसा ईमान था हजरत अबू बकर सिद्दीक का। और फिर ऐसे ही हुआ, मेरे मुस्तफा करीम जब मेराज पे तशरीफ ले गए,
میرے آقا جب معراج پہ تشریف لے گئے، قربان جب اللہ کی زیارت کی نا، 17,000 سال اللہ کی بارگاہ میں رہنے کے بعد جب واپس آنے لگے، قربان حضرت جبریل سے فرمانے لگے، جبرائیل عرض کی جی یا رسول اللہ، جبرائیل جب میں زمین پہ جاؤں گا، میں جا کے بتاؤں گا، میں پہلے آسمان پہ پہنچا، میں نے پہلے آسمان کی سیر کی، میں نے 7 آسمان کی سیر کی، میں سدرہ پہ پہنچا، میں عرش پہ پہنچا، میں نے اللہ کو دیکھا، میں نے جنت دیکھی، میں نے دوزخ دیکھی، جبرائیل میری باتوں کا یقین کون کرے گا؟ میری باتوں کو کون مانے گا؟ قربان جبرائیل عرض کرتا ہے، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، ساری کائنات انکار کر دے، ساری کائنات آپ کی بات کی تصدیق نہ کرے، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، ساری کائنات انکار کر سکتی ہے لیکن ابو بکر صدیق آپ کی بات کا اقرار کرے۔ ساری کائنات نہ مانے لیکن ابو بکر صدیق آپ کی بات مانیں گے۔ اور پھر ایسا ہی ہوا، میرے مصطفیٰ کریم معراج سے تشریف لے آئے، حضور جان رحمت تشریف فرما ہے، حضرت ابو بکر صدیق سامنے آ کے بیٹھ جاتے ہیں، دوزانہ ہو کے بیٹھے، ہاتھ جوڑے، آنکھیں نیچے، ذرا مجھے دیکھیے، میں سارا منظر آپ کے سامنے رکھ دوں۔ قربان جو آنکھیں نیچے ہیں، ہاتھ جوڑ کے بیٹھے ہیں، میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں، ابو بکر جی یا رسول اللہ، ابو بکر جی یا رسول اللہ، ابو بکر جبرائیل آئے تھے، صدقتا یا رسول اللہ۔ حضور آپ جو فرما رہے ہیں سچ فرما رہے ہیں، جو آپ کہہ رہے ہیں سچ فرما رہے ہیں۔ ابو بکر جی یا رسول اللہ، جبرائیل آئے تھے، صدقتا یا رسول اللہ۔ ابو بکر براق لائے تھے، صدقتا یا رسول اللہ۔ ابو بکر صدیق فرشتے ساتھ تھے، صدقتا یا رسول اللہ۔ ابو بکر مجھے مقام حتیم پر لے گئے، صدقتا یا رسول اللہ۔ ابو بکر وہاں میرا سینہ چاک کیا گیا، صدقتا یا رسول اللہ۔ ابو بکر میرا دل نکالا گیا، صدقتا یا رسول اللہ۔ ابو بکر میں یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا، صدقتا یا رسول اللہ۔ حضور جو آپ فرما رہے ہیں سچ فرما رہے ہیں۔ ابو بکر پھر میرے دل ڈالا گیا، ابو بکر 2 نورانی برتن لائے گئی، ان میں سے نور میرے سینے میں داخل کیا گیا، صدقتا یا رسول اللہ۔ ابو بکر میں جبرائیل کے ساتھ براق پہ روانہ ہوا، صدقتا یا رسول اللہ۔ ابو بکر میں پہلے آسمان پہ پہنچا، صدقتا یا رسول اللہ۔ ابو بکر میں دوسرے آسمان پہ پہنچا، صدقتا یا رسول اللہ۔ ابو بکر میں تیسرے آسمان پہ پہنچا، صدقتا یا رسول اللہ۔ ابو بکر میں 7 آسمانوں کی میں نے سیر کی، صدقتا یا رسول اللہ۔ ابو بکر میں سدرہ پہ پہنچا، فرشتوں کا امام جبرائیل نیچے رہ گیا، ابو بکر میں عرش پہ چلا گیا، میں اوپر چلا گیا، فرشتوں کا امام نیچے رہ گیا۔ ابو بکر صدیق کہتے ہیں، صدقتا یا رسول اللہ، حضور جو فرما رہے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، حق فرید یا فرید، حق فرید یا فرید۔ قربان جو حضور جو آپ فرما رہے ہیں سچ فرما رہے ہیں۔ ابو بکر میں اللہ کی بارگاہ میں پہنچا، صدقتا یا رسول اللہ۔ ابو بکر میں نے اللہ کو دیکھا، صدقتا یا رسول اللہ۔ ابو بکر میں 17,000 سال اللہ کی بارگاہ میں رہا، صدقتا یا رسول اللہ۔ حضور آپ جو بات فرما رہے ہیں سچ فرما رہے ہیں۔ ابو بکر میں واپس آیا، مجھے جنت دکھائی گئی، صدقتا یا رسول اللہ۔ ابو بکر مجھے تیرے دشمن کا ٹھکانہ دوزخ دکھائی گئی، صدقتا یا رسول اللہ۔ ابو بکر یہ ساری باتیں ایسے ہیں، صدقتا یا رسول اللہ۔ اب قربان جو میرے مصطفیٰ کریم تشریف فرما، حضرت ابو بکر صدیق بیٹھے ہیں، قربان جو باہر دشمنان میرے مصطفیٰ کے دشمن مشرکین مکہ، کفار مکہ، قربان جو حضور کا مذاق بنا رہے ہیں کہ ایک بندہ ایک رات کے تھوڑے سے لمحے میں کیسے جا سکتا ہے، پہلے آسمان پہ جائے، 7 آسمان کی سیر کرے، سدرہ پہ جائے، عرش پہ جائے، اللہ سے ملاقات کرے، رات کے تھوڑے سے حصے میں یہ کیسے ہو سکتا ہے، مذاق بنا رہے ہیں۔ اب یہاں پہ ضرورت تھی گواہی کی، تو حضرت ابو بکر صدیق بول پڑے، اشہد انکا نبی حقا، جو کچھ نبی فرما رہے ہیں حق فرما رہے ہیں۔ اب نبی بولے صدیق کی صداقت پہ، اشہد انکا صدیق حقا، جو کچھ ابو بکر صدیق کہہ رہے ہیں حق کہہ رہے ہیں، جو بھی کہہ رہے ہیں حق کہہ رہے ہیں۔ قربان جو یہ حضرت ابو بکر صدیق، پھر میں کیوں نہ کہوں وہ پہلا مددگار پہلا صحابی، وہ پہلا مددگار پہلا صحابی، نبی نے جسے ہر قدم پر دعا دی، وہ افضل بشر بعد انبیاء ہے، وہ جانے صداقت، وہ جانے حیا ہے، نبیوں سے کم تر، اماموں سے
नबियों से कमतर, इमामों से आला, वो आका से हरदम वफा करने वाला, रसूल खुदा पर फिदा होने वाला, वो जाने हया पर फिदा होने वाला, वो सारे का सारा खुदा के लिए था, वो जिंदा फकत मुस्तफा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी। मेरे आका जैसा, मेरे आका जैसा, मेरे मिठने मदनी जैसा, मेरे आका जैसा, हक फरीद या फरीद, हक फरीद या फरीद। कुर्बान जो इन्होंने नारा लगवाया मेरे आका जैसा कोई नहीं। मुझे एक हदीस पाक याद आ गई है, अगर आप दरूद पाक पढ़ दें तो मैं सुना दूं। बाबा से बुलंद दरूद पाक पढ़ेंगे। कुर्बान जो हमारा ये अकीदा है, हमारा ये अकीदा है कि मेरे आका जैसा कोई नहीं। हजूर को अल्लाह ने अख्तियार दिया है, हजूर को अल्लाह ने सारी कायनात का मालिक बना के भेजा है। नमाज पे मेरे मुस्तफ़ा का अख्तियार है, रोज़े पे मेरे मुस्तफ़ा का अख्तियार है, ज़कात पे मेरे मुस्तफ़ा का अख्तियार है, पूरी शरीयत पे मेरे मुस्तफ़ा का अख्तियार है। कुर्बान जाऊँ, कुरान पाक दूसरा सिपारा बुखारी शरीफ में हदीस पाक मौजूद है। कुर्बान जाऊँ, अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, फाला वल्ले जन्ना का किबलतन तरदाहा। ये उस वक्त आयत करीमा नाजिल हुई। दूसरे सिपारे में मेरे मुस्तफा करीम ने नमाज ज़ोहर का वक्त है, 4 रकात नमाज ज़ोहर की नियत की। हजूर इमाम बने, सहाबा पीछे, हजरत अबू बकर सिद्दीक पीछे, कुर्बान जो हजरत फारूक आजम पीछे, हजरत उस्मान गनी पीछे, हजरत मौला अली पीछे, मेरे नबी इमाम बने, सारे सहाबा पीछे। कुर्बान जो जैसे ही 2 रकात मुकम्मल की, 2 रकात मुकम्मल हो गई, 2 रकात अभी बाकी है। मेरे मुस्तफ़ा के दिल में ख्याल आया, हजूर के दिल में ख्याल आया कि मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का ये ताना देते हैं कि जब मुसलमानों का खुदा अपना है, जब ये हमारे खुदाओं को नहीं मानते, फिर ये हमारे किबले की तरफ मुंह करके नमाज क्यों पढ़ते हैं, फिर ये किबला भी अपना बना ले। मेरे मुस्तफ़ा के दिल में ख्याल आया, जैसे ही दिल में ख्याल आया, रब ने हुक्म दिया, जिब्राइल अर्ज की जी रब्बे जलील, जिब्राइल अभी जाओ मेरे मुस्तफ़ा के पास, जाके मेरा पैगाम सुना दो। रब फरमाता है, फाला नो वल्ले जन्ना का किबलतन तरदाहा। ओ सोने महबूब, जिस तरफ आपका दिल करता है आप रुख को फेर ले, हम उसे किबला बना देंगे। अब तवज्जो कीजिए, आपको शरीयत का मसला भी समझाता जाऊं। जब मेरे मुस्तफ़ा नमाज पढ़ा रहे थे ना, 4 रकात की नियत, कुर्बान जो 4 रकात की नियत, इमाम सहाबा पीछे, हजूर का रुख अक़दस इस तरफ था, हजूर का चेहरा मुबारक इस तरफ था। मेरे नबी के दिल में ख्याल आया कि किबला बदला जाए। कहते हैं नबी कुछ नहीं कर सकता, नबी के अख्तियार में कुछ नहीं। और मैंने कहा सुन, नबी के दिल में ख्याल आए, वो नबी ख्याल आने से किबला बदल देता है, दिल में ख्याल आने से किबला बदल देता है। तू कहता है नबी कुछ नहीं कर सकता। मेरे नबी का चेहरा ऐसे है, हजूर ने कुर्बान जो रुख ऐसे रुख फेर लिया, कुर्बान जो इस तरफ फिर गए। जब हजूर इस तरफ फिरे, अब कुर्बान जो समझदार लोग बैठे हैं, मुझे बताएं, वही जो नाजिल हुई थी नमाज के अंदर, वही नाजिल हुई थी हजूर पे। हजूर को तो पता है मुझ पे नाजिल हुई, सहाबा को किसने बताया? सहाबा पे वही नाजिल नहीं हुई। कुर्बान जाऊं, ईमान को ताजा कीजिए। मेरे मुस्तफा ने रुख फेरा, सहाबा ने रुख फेरा, और शरीयत का मसला है, अगर आप नमाज में खड़े हैं, नमाज में आप रुख फेर ले, नमाज टूट जाती है, नमाज टूट जाती। आप ऐसे खड़े हैं ना, आपने ऐसे रुख फेर लिया, आपकी नमाज टूट जाएगी। मेरे मुस्तफा ने रुख नहीं फेरा, हजूर ऐसे मुड़े, हजूर पे आयत नाज़िल हुई, हजूर मुड़े। कुर्बान जब मेरे मुस्तफा मुड़े, सहाबा पीछे थे, सहाबा ने देखा, सहाबा मुड़े, हजूर चले, सहाबा चले। हजूर ने 2 रकात वहां मुकम्मल की, सहाबा ने 2 रकात वहां मुकम्मल की। और कुर्बान जाऊं, हजरत अबू बकर सिद्दीक ने अकीदा दे दिया, हजरत फारूक आजम ने अकीदा दे दिया, हजरत उस्मान गनी ने अकीदा दे दिया, मौला अली ने अकीदा दे दिया, और हमें सहाबा ने अकीदा दे दिया कि जिस तरफ किबला हो उस तरफ से अगर हजूर रुख फेर ले, हम वो रास्ता ही छोड़ देते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी।
قربان جو حضور نے ہمیں عقیدہ دے دیا، صحابہ نے عقیدہ دے دیا کہ قربان جو جس طرف اگر قبلہ بھی ہو مصطفیٰ رخ پھیر لے ہم وہ رستہ ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ ہمارا رستہ وہی ہے جو میرے مصطفیٰ کا رستہ ہے، ہمارا رستہ وہی ہے جو میرے نبی کا رستہ ہے۔ اگر مصطفیٰ سے تعلق کو مضبوط کر لو گے، اگر رسول اللہ کے ساتھ تعلق کو جوڑ لو گے، اگر مصطفیٰ کریم کے ساتھ آپ کا تعلق مضبوط ہوگا قربان جو پھر آپ کی یہ دنیا بھی کامیاب ہے، آخرت بھی کامیاب ہے۔ اور تعلق ایسا مضبوط ہونا چاہیے جیسے حضرت ابو بکر صدیق کا تھا، جیسے حضرت ابو بکر صدیق کا تعلق مضبوط تھا، جیسے حضرت ابو بکر صدیق کا ایمان مضبوط تھا، اسی طرح سے ان کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے رسول اللہ کے ساتھ تعلق کو جوڑ لیجئے۔ تعلق جوڑنا آپ کا کام ہے، میرے مصطفیٰ پہ آنا آپ کا کام ہے، آپ کی بگڑی بنانا میرے مصطفیٰ کا کام ہے۔ قربان جو کون حضرت ابو بکر صدیق، انہی جملوں کے ساتھ اپنی تقریر کا اختتام کروں گا کیونکہ مجھے ایک اور محفل میں بھی حاضری دینی ہے۔ قربان جو کون حضرت ابو بکر صدیق، ابو بکر صدیق کشتہ دیدار مصطفیٰ ہے۔ ابو بکر صدیق قربان جو صدیق اکبر واقف اسرار مصطفیٰ ہے، صدیق اکبر کشتہ دیدار مصطفیٰ ہے، صدیق اکبر زینت دربار مصطفیٰ ہے، صدیق اکبر رونق بازار مصطفیٰ ہے، صدیق اکبر ساکن مزار مصطفیٰ ہے، صدیق اکبر ساکن مزار مصطفیٰ ہے، صدیق اکبر نگہت گلزار مصطفیٰ ہے، صدیق اکبر افضل البشر بعد از انبیاء۔ اب میرے ساتھ مل کے نعرہ لگائیے، آپ نے کہنا ہے ابو بکر، اور یہ عقیدہ بنا کے کہ قربان جو ابو بکر صدیق کے مولا، ابو بکر صدیق کے آقا، ہم سب کے نبی ہم سب کو دیکھ رہے ہیں، مدینے میں بیٹھے دیکھ رہے ہیں۔ آپ نے دل سے کہنا ہے ابو بکر گلی گلی نگر نگر، گلی گلی نگر نگر، ابو بکر گلی گلی نگر نگر، نبی کا پہلا ہم سفر، ابو بکر نبی کا پہلا ہم سفر، ابو بکر خلیفہ بلا فصل، ابو بکر۔ دلی دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ میرے یہ چند کلمات اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے۔ الہی تاب ابد آستانہ یار رہے، یہ آسرا ہے ہم فقیروں کا برقرار رہے۔ وما علیہ